अस्सलाम वालेकुम। मैं आज मेरा ख़्याल है कि ये शायद पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं इंट्रो बनाना पड़ा, मजबूरी मुझे ये बनाना पड़ा, क्योंकि ये जो मेरी वीडियो है ये देखें अक्टूबर 8 अक्टूबर या जो भी है, लेकिन अक्टूबर 2023 की है, जब हम उम्रे पे गए थे। अब डेढ़ साल से तकरीबन ऊपर ही होने लगा, ठीक है ना। ये जब मैंने बनाई थी तो उस वक्त ये मैं देख रहे मुझे वहाँ फ्लू भी हो गया था, ये होंठ वोट पके हुए सारी चीज़ें, तो मैंने कहा अच्छा लगा दूंगा। फिर मैंने लेट हो गई तो मैंने कहा इसका तो होते तो वहाँ लगा देते, अभी चलो बाद में देखेंगे। बाद में मैं वो भूल गया। अभी आज मैं थोड़ा सा अपनी मेमोरी को क्लियर कर रहा था तो मेरे सामने फिर वही ये मेरे ध्यान में था कि मैंने बनाई है, लेकिन मुझे कोई ऐसे मिल नहीं रही थी। खैर सामने आ गई। मैं इंट्रो में अब यही बताना चाह रहा हूँ कि इस वीडियो में 100% जो चीज़ें मैंने कही हैं ऐसे ही है। अब हालांकि ये लेट लगी, इसको मुझे जल्दी लगा देना चाहिए था, ताकि जो जाने वाले हज पे जाने से पहले कोई देख लेते तो ये उनको फ़ायदा होता। मदीना शहर कितना काबिल इज़्ज़त है हमारे लिए, और कितनी ताज़ीम है, और हम कितनी रिस्पेक्ट से नाम लेते हैं। खाली मदीना भी नहीं कहते हैं, मदीना शरीफ कहते हैं कि उसकी जो है कितना अफजल शहर, कितना उसका वो बीइंग है मुस्लिम हमारे लिए, वो सबको पता है, ठीक है। इसके बावजूद वहाँ का जो दुकानदार है, जिस रीजन का मर्जी है, वो ऐसे लूट रहा, यकीन करें। इस वीडियो में भी मैंने यही बताया, आप गौर से सुने। बग़ैर पेयर बारगेनिंग के कोई चीज़ नहीं आपने लेनी। अजवा खजूर आप बीच में कोई ना कोई ये भी जंप मारेगा, नहीं अंकल आपको सही रेट नहीं पता, वो तो असली खजूर, अच्छी खजूर तो इतने की और इतने। हमने सब मार्केट घूमे, हम इनका जो अब मुझे तो वो याद नहीं आ रहा कौन सा वो था जहाँ हम गए थे, जहाँ बाग की जो साथ ही बाग है, हाँ। डायरेक्ट निकल के भी वहाँ उन्होंने एक वो बनाई हुई है, तो वहाँ भी हमने रेट देखे। ये ऐसे भी नहीं है कि मैं बगैर किसी प्रूफ, बगैर उसके बात कर रहा हूँ। इन्होंने मजाक बनाया हुआ वो रेट का, ख़ास तौर पे उनको पता है कि ये ज़ायरीन है, ये आए हैं हज पे या उम्रे पे, ये रेट बहुत ज़्यादा करके लगा रहे हैं। और बाकी जो चीज़ मैंने वीडियो में कही है, कोई फॉलो करना चाहे उसमें उनका फ़ायदा है। इसी में मैं अब एंड में जो मुझे याद आया, जो बात याद है वो ये कि आखिर हमने फिर एक दुकान, मैं अल्लाह ने ज़िंदगी दी, मुझे सेहत दी, मैं इस मरतबा उस दुकान पे जाऊंगा, और आज मैं आपको इस जगह पे बता रहा हूँ, और उस बंदे को, उस मनहूस शक्ल वाले को, और उसको मैं क्लोजअप करके भी आपको मैं दिखाऊंगा, और उसकी दुकान को भी दिखाऊंगा, चूँकि उनको पता नहीं होगा कि ये तो वैसे बना रहे, सब बना रहे होते वीडियो। मैं वो उस दुकान पे जाके जिससे हमें खजूरें ली, अजवा खजूरें, यकीन करें हमने सब रेट पूछे, सब कुछ पूछे, जो उसने हमको दिखाई। जब मैंने वो बाकायदा एक एक साइड देख के हमको रेट अब पता चल गया। हमने तो 20 दुकानें देखी, वो घूमने का हमने कभी शाम को निकल पड़े, मैं और आसपास करीब ही हमारा वो होटल था जिसमें थे। तो उसने, हम तो यहाँ इनको गालियाँ दे रहे हैं, गिला करते हैं, पाकिस्तान में ये ठेले वाले बैठे हैं, यूँ करते हैं, यूँ के ऊपर माल ऐसे रखा हुआ। वहाँ आप अंदाज़ा करें कि उसने यूँ करके उठाई, मुझे जब उसने देखे कहने लगा ये बला इससे बड़ी आपको, मैं देख के हैरान हो गया। जो भी, अब मुझे वो यकीन करें मुझे अब वो रेट याद नहीं है जो उसने लगाया, लेकिन ये रेट वो लगाया जो हमको, मतलब है कि एक पीछे वाला दुकानदार जो बता रहा था, लेकिन उससे थोड़ा सा कम रख के इसने बताया, 2-3 रियाल कम रख के। तो मैंने कहा यार वही साइज़ है, इतना पूछते हुए आ रहे हैं तो इसको लेने चाहिए। हमने अच्छे खासे खजूरें, अब वो तो कितने किलो थे मुझे तो वो भी याद नहीं, जो भी ली ना, आप अंदाज़ा करें हमारी आंखों में ऐसा धूल झोंकी उसने। वो जो उसकी वो बड़ी बास्केट थी, उसमें किस तरह उसने एक साइड पे को रखी, वो बिस्मिल्लाह उसने करके चली, जो देख बिस्मिल्लाह जो करके, हमने ये जहन में सोचा ही नहीं कि ये उसी जगह से वहीं से ऊपर से उठा रहा, या कि बीच में उसने कम बदबख्त इंसान ने ऐसे किया। जब यहाँ आके हमने खजूरें देखी ना, तो हमको गिनती की वो मिली बड़ी वाली, जो उस साइज़ की थी। जिस साइज़ की इसने दी, वो यकीन करें आधी कीमत में दूसरी जगहों पे लगी हुई थी। वो इतनी जो सबसे छोटा दाना होता है, वो हर दुकानदार इतना। इसने हमको इस तरह घेरा ऊपर यूं करके दिखा के, हालांकि हमने इतना सर्वे किया, इतना घूमे फिरे, उसके बाद हम इतने टायर्ड हो गए, थके। हमने कहा बस अब ये जो साइज़ से बड़ा साइज़ कहाँ से मिलेगा, और पैसे भी ये ठीक हैं जो ये बता रहा। हमने वो जितनी भी किलो ली, वो 1 किलो नहीं, ज़ाहिर है काफ़ी किलो था, मुझे अब वो याद नहीं आ रहा कितने किलो लाए हम। लेकिन यहाँ आके उसमें से यकीन करें जिसको भी दी हमने, ऐसे शर्मिंदा, मैंने आसवा को मैंने कहा आसवा ये
तुम भी गैर हाज़िर हो गई उस वक्त और मैं भी गैर हाज़िर हो गई। ये खजूरों का साइज़ तो देखो, वो सारे वो ये नहीं कि हमने कोई महीना रखे छोड़ी और वो सूख गई हैं खुश्क, नहीं, वो आती है दूसरे दिन हमने ये यहाँ जहाँ पढ़नी थी। सो उस बदबख्त इंसान का तो मैं लाजमी वीडियो में उसको कैच करूँगा। चश्मा लगाता है, खशखशी उसकी दाढ़ी है और हमारे खैबर पख्तूनख्वा से उसका ताल्लुक़। देखिए इतनी डिटेल में, इतना क्लियरली उसकी शक्ल और वो मेरे ज़हन में, तो मैं इंशाअल्लाह ताला उसका मनहूस का फ़ोटो बना के उसके बाद मैं क्लिप बना के मैं अपनी वीडियो में बताऊँगा ये वो इंसान जो वहाँ मदीने में बैठा है। ये इज़्ज़त ताज़ीम, ये यकीन करें जितनी हम करते हैं ना, ये वहाँ जो बैठे हुए, मैं अब यहाँ इसमें ये नहीं कह रहा हूँ कोई पठान पंजाबी सिंधी मुहाजिर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ किसी भी रीजन के बंदे जो वहाँ दुकानदारियाँ कर रहे हैं ना, वो वर्ष पाकिस्तान के दुकानदारों से वो 1000 दर्जा बदतर और बदतरीन में से उनका शुमार करें आप, वो इस तरह वो दुकानदारी वहाँ बैठे कर रहे हैं। अब देखें, आप मस्जिद नबी से निकलते, ये दुकान मस्जिद नबी, ये तैयबा मार्केट या तैयबा मार्केट, इतनी दुकानें, इतना सब कुछ, हर चीज़ लेकिन जिस चीज़ को वो ये 7 रियाल पता नहीं इसमें 15 रियाल, भाई 15 चलने लगे, एक मिनट में कितना देगा, नहीं ये तुमने तो कीमत ज़्यादा बताई, 10 दो, अच्छा नहीं वो कितने, चलो 5 रियाल, कितने लेनी है, मैंने कहा इतने तो हम लेंगे, अच्छा चलो 5 रियाल में, 15 से 5 पे वो आ जाता है। ये ज़बान से ये नहीं समझना कि मैं कोई वो जो पश्तो बोलने वाले बंदे का ही जिक्र कर रहा हूँ। हर आदमी, हर ज़बान का बंदा, हर रीजन का बंदा यकीन करें ऐसे लूट रहा वहाँ बैठा। तो मेरी आखिर में एंड में अब मैं इसको कंक्लूड क्या करूँ, ये कह रहा हूँ, बाकी आप लोगों की चॉइस है। जो जाज कराम अगर कोई ऐसा हो जो देखता हो, या जाने से पहले अभी भी टाइम हो वो देख ले, या हज के बाद कईयों के पास काफ़ी टाइम होता है कि अब ख़रीदारियाँ करनी है तो उसके बाद वहाँ भी वो देख सकता है, उनको अगर मौका लगे तो। ये आपने बिल्कुल, एक तो बारगेनिंग के बगैर चीज़ कहीं नहीं लेनी, दूसरी बात है, और बारगेनिंग में आधी कीमत की ये लोग कर रहे हैं। और जो वह खजूर लेते वक्त ये आप पूरे मार्केट में सर्वे करें और उसके बाद अपना वो डिसाइड करके देखें, बल्कि वो जब वो दिखाए तो आप खुद उसको बोलो मैं तो खुद देखूंगा कि भी सारी एक साइज़ की हैं, लेकिन आपने तोहफा देना किसी को, वो सड़ी हुई वो ऐसे बिल्कुल गुशु मुशु सी हुई छोटी सी सूखी सी निकली जैसे छवारे होते हैं। इतनी हमको शर्मिंदगी हुई जिनको भी हमने दिया, लेकिन बहरहाल हमको शिकायत तो किसी ने नहीं की, लेकिन हमें इसका दुख है कि उस आदमी ने हमारे साथ इतना बड़ा धोखा करके पैसे भी ज़्यादा लिए और माल भी उसने करके वो साइडों से यूं बुके भर के, हम थोड़ी सी 2 देर के लिए हमने कहा चलो तोड़ रहा जब तक बातें करें, और इसी के दौरान उसने ये हमारे साथ ये कर दिया। तो उसको इंशाल्लाह कवर करूँगा। आप बहुत ही ख्याल से, जैसे ही आपको कहें आ जाओ होटल के लिए कोई बात करे, पाकिस्तानी खाना, अच्छा वो शक्ल से आसपास फौरी पहचान लेते हैं, बांग्लादेशी खाना आपको चाहिए आप हमारे साथ चलें, यहाँ एक होटल, आपको ये अफ़गानी खाना चाहिए तो आप हमारे साथ चलें, हम आपको दिखा। सो आप इन खुद किसी से, दुकानदार से पूछ लें, वहाँ के जो वर्कर जो काम कर रहे हैं बेचारे, आप देखेंगे डिफरेंट रीजन्स के, उनसे कि भाई मुझे ज़रा थोड़ा सा सही गाइड कर, तो वो कर दें। जो आप मस्जिद से निकलते जो बंदा आपको भाई साहब आपने ये लेना तो इसके लिए यहाँ से, आप उनको बात ही नहीं करें। देखें, हम कोई लड़ने के लिए वहाँ नहीं जा रहे हैं, इबादत के लिए, और दिल को अच्छा रखे, साफ़ रख के गुस्से को पीना है। आप बहस में पड़ जाएंगे तो गुस्सा भी चढ़ता बंदे को। जैसे वो कहें ना तो आप उनसे कलाम ही ना करें, आप यूं करके बस यूं चलते, ये फिर ठीक रहते। जितने उनसे ज़रा सी बात की, रुक के बात करने लगा, फिर आपको वो ना ऐसा चिपट जाता है, जिधर जा रहे हैं वो छोड़ता ही नहीं आपको। हम जैसे इतने अपने आप को बहुत ज़्यादा होशियार समझने वालों को भी पकड़ के वो घेर यहाँ है दुकान, वो आगे डिटेल आपको सब मिल जाएगी। तो आप अगर फ़ायदा लेना चाहें इस वीडियो का, इस जो भी मैंने जो टिप्स दी हैं तो आप ले सकते हो। तो इंशाल्लाह अब आपके मैं नहीं समझता कि और कोई मज़ीद में कोई वीडियो एक आध शायद कोई बना लूँ, वरना आज के बाद इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। दुआओं में मैं आपको सबको याद रखूँगा, और आप लोग हमारे फैमिली को और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें, ठीक है नहीं। अल्लाह हाफ़िज़। कि एक चीज़ का मैंने अंदाज़ा लगाया, और आप लोगों को भी मेरा मशवरा है कि मदीना शरीफ में, मदीना में आप जैसे मस्जिद नबी से निकलते हैं गेट पे, वहीं जगह लोग खड़े होंगे। इन्होंने, मैं बाद में इसका मुझे अंदाज़ा हुआ, इन्होंने क्या किया, दुकानदारों ने, चाहे वो बंदे मालकान में से हैं, चाहे वो बंदे इन्होंने हायर करके और उसको वहाँ खड़े हुए, जिसको कस्टमर को घेर के लाना, हमारे आम ज़बान में कहते हैं ना, कस्टमर को घेर के लाओ। अगर वो बाय करेगा तो उनको कोई कमीशन मिलती होगी, या वो उनके रेगुलर एम्प्लॉय, फुल टाइम एम्प्लॉई है, उनका काम ही है, मुझे नहीं पता।
لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ اتنی بہترین چیز ہے. آپ یقین کریں کہ وہاں سے دروازے سے نکلتے ہی ابھی پہلے دن ہم کو ایک بندہ کہتا ہے کہ بھائی کھجور لینی ہے, فریش کھجور ہے, باقی کھجور ہے, وہ دیکھ لیتے ہیں شکل سے. اس نے اردو بولنا شروع کیا. تو میں نے کہا کہیں, ہم نے اچھا تھا بھی پہلا دن, ہم نے کہا چلو دیکھ لیتے ہیں, قریب ہے. میں نے کہا اتنا دور تو نہیں بولا یہ رہا. بولا ساتھ. میں نے کہا یہ کہاں, میں یہاں تو نہیں. بولا نہیں اس کے پیچھے. ہم چل گئے, وہ پیچھے ہے. تو میں نے کہا یار تم پیچھے کا ہے, پیچھے نہیں. بولا وہ یہ سامنے نا گاڑی کھڑی اس کے کونے پہ. ہم وہ کونے پہ گئے. تو میں نے کہا کدھر ہے دکان. بولا کونے پہ نہیں, یہ اندر یہ مارکیٹ ہے نا, اس کے یہاں اس کے اندر دکان, اس کے سامنے دکان ہے. مارکیٹ میں گئے تو سیڑھیاں چڑھ کے اوپر. میں نے کہا خدا کے بندے تو کہاں سے ہم کو لے کے چلا اور کیا غلط بیانی کر رہا کہ یہاں کر کے. میرا آپ لوگ اچھا پھر دکان پہ گئے. ہم نے کہا ہم نے تو ابھی بس ٹھیک ہے. آج دیکھنے لگے تو اب وہ کہ کتنی. ہم نے کہا بھائی ہم نے ابھی لینی نہیں ہے, ہم تو دیکھنے آئے ہیں. تو ان کا اتنا گندا بیہیویئر, یعنی بات کرنے کا انداز کا. اب میں پھر یہاں وہی کہوں گا کہ چونکہ مجھے اپنے ریجن کے لوگوں کا پتہ ہے, مجھے پاکستانی و شکل و صورت کا پتہ ہے, ان کے انداز کا پتہ ہے. اگر انڈین کی زبان اردو بولتا ہے اس کا فرق مجھے پتہ ہے. یہ ہمارے پاکستانی بھائی تھے سارے 3-4 دکانوں والے. خدا جانتا ہے کہ میں اب اس کے لیے میں بولوں کہ اگر میں کوئی غلط بیانی کروں. کسی کا بھی انداز وہ نہیں, بس وہ کتنی. اچھا ایک کو تو یہاں تک کہا, اس سے پہلے ایک دکان پہ, اچھا ان کو چھوڑ کے پھر ہم نے ایک اپنے دور پہ بڑی مشکل سے ان سے جان چھڑائی. ایک دکان پہ دیکھا, ریٹ پوچھا, تو اس نے فائنل بتایا کہ ایک گریڈ جو اجوا ہے وہ اتنے. تو ہم نے کہا چلو ہم جس دن جائیں گے اس دن لے کے. تو ہم پھر چکر لگانے کے لیے ایک دکان پہ گئے. وہ جو اجوا جو 30 ریال کی بتا رہا اور وہی سائز وہی, وہ کہنے لگا $50 کی. تو آسفا کہتی ہے بھائی خدا کا خوف کرو, آپ لوگ مدینہ جیسے شہر میں بیٹھے ہو, اور یہ اے نمبر گریڈ اس نے ہم کو دکھائی 3 کوالٹی, ایک چھوٹی ایک بڑی. تو یہ 30 ریال کی اس نے فائنل کہا بڑی والی. تم بڑی والی کو 50 کا اس کو کہہ رہے ہو, تو کچھ تو مدینہ کے تقدس کا خیال کرو. تو پتہ جواب میں کیا کہتا ہے یہ ہمارا پاکستانی, کہتا اب آپ کے لیے $60 ریال ہو گئے, 60 ریال. میں خدا کو حاضر ناظر کی جان کر یہ بات کر رہا ہوں. ہم نے پھر اس کو کہا, میں نے کہا یار تم کو یہ بات کرتے ہوئے تھوڑا گھر ظاہر ہے گالی گلوچ تو میں کر بھی نہیں سکتا تھا. میں نے کچھ خیال کرنا چاہیے کوئی بات کرتے ہوئے. اب اس کا مطلب ہے کہ یہ اس نے گناہ کیا کہ تم کو یہ ریفرنس احساس دلایا کہ تم مدینہ میں بیٹھے ہو اور تم نے 50 مہنگی لگائی ہوئی ہے, اور اس کے بعد اس مدینہ کا نام لیا تم نے 60 کر دی. تو بتا کیا کہتا ہے, خدا جانتا ہے, میں بخدا یہ کہہ رہا ہوں. بولا اب آپ کے لیے بولا 70 ریال کی. تو میں نے آسفا کہتے نہیں چاہا, بلکہ آسفا نے کہا بولا بہتر ہے یہاں سے نکل لو, بات زیادہ خراب ہو, کوئی گالی گلوچ تک بات چلیے تو ہم وہاں سے چل دیے. یہ ہمارے پاکستانی یہ کر رہے ہیں. میرے بس میں ہو, میں کہتا ہوں کہ اس قسم کے بدتمیز جو طریق سے جو ڈیل کرتے ہیں ان زائرین کو, یا اپنی مرضی سے جو پرائسیں لگاتے ہیں زائرین کے ساتھ, ان کو لوٹتے ہیں, اور ان کے لیے کوئی اسپیشل یہاں لا ہو, قانون ہو یا ادارہ ہو جہاں کمپلین کرے اس دکان پر کہ اس نے دیکھو ایسے بولا, ایسے کیا. لیکن کچھ بھی نہیں. اتنے بے مہار جس کو کہتے ہیں, بے لگام ہے یہ جتنی بھی دکانوں. اور زیادہ تر یہ طیبہ مارکیٹ اور اس کے آس پاس میں نے جتنی دکانیں دینی ہیں, کھجور کے زیادہ تر جو دکاندار ہیں زیادہ تر, اور دوسرے عبائش بھائی ان کے بھی زیادہ تر میں نے اندازہ لگایا کہ پاکستان کے. پھر ایک اور نے بولا, اس نے بھی ایسے الٹی سیدھی بات. تو میرا اصل بات کا ایک تھا کہ اللہ ان کو ہدایت دے, آپ ان کے چکروں میں بالکل نہ پڑیں. اور وہ جو اسپیشل جو آپ کو گھیر کے لاتے ہیں کہ فلانا ہوٹل ہے چلو اس کے اندر یہ آپ ان کے ساتھ تو چلے نہیں, وہیں سے ان کو سائڈ پہ کرتے ہیں. بولے کبھی ہم آپ کے ساتھ چلتے ہی نہیں. ان کو بولا ہمیں آپ کی ضرورت ہی نہیں آپ کے ساتھ جانے کی. تو یہ اس طرح یہ گھیر گھار کے آپ کو کہیں گے بہت اچھی ہے, دوسری جگہ پہ لے جائیں گے, وہ دکان ایک بتائیں گے لے کے دوسری جگہ پہ جائیں گے. تو آپ اس سے بچیں آپ, اور ان کے ساتھ بحث میں تو پڑے ہی نا. پھر اگر مال کے اندر آپ چلے جائیں, جو دکاندار ہیں چھوٹی چھوٹی یہ دکانیں جتنی بھی ہیں, آپ کا مال کے کوریڈور میں یقین کریں چلنا. میں پہلے کراچی میں پتہ نہیں کس مارکیٹ میں گیا تھا, تو وہاں وہ آوازیں لگاتے ہیں آ جاؤ, یا لاہور میں ہے صدر, یہ جہاں وہ آوازیں لگاتے ہیں نا, آ جاؤ بہن جی, آ جاؤ جی بہن جی, بھائی جی آ جاؤ, اتنے آ جاؤ جی, دیکھو جی سر. تو میں اتنا غصہ ہوا, میں نے کہا یار یہ کیا ہے, یہ منہ کے اوپر آ کے کہتے ہیں آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. میں نے کہا ان کو تھوڑا بہت خیال کرنا چاہیے بھی, آ جاؤ بھی, جس نے آنا آ جائے گا. آپ یقین کریں پاکستان میں کچھ بھی نہیں جو یہاں یہ حرکتیں کر رہے ہیں مدینہ کے اندر. آپ کا یہ مال ہے, میں آپ اچھا ابھی میں ایسے دکھاتا ہوں, یہ دیکھیں یہ کوریڈور, یہ گلی, یہ سامنے دکاندار. ابھی ہم نکلیں گے نا,
3 بندے بالکل منہ پہ جیسے نہیں کہتے منہ کو آ جائیں گے یہاں نہیں چلے تو آپ دیکھیں تو صحیح, آپ ہم نہ لیں, آپ دیکھ تو اندر تو آئیں, اب بھائی نہیں آنا ہمارے پاس ٹائم نہیں ٹائم نکالیں نا, آ جائیں آؤ, پھر آئیں گے نہیں پھر کب آنا ابھی آؤ. اتنا پریشان آپ کو کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت دے. میں تو کہتا ہوں گالی میں نے کیا دینی ہے, لیکن اس سے بہتر ان کا طریقہ یہ پہلے میں نے جواب دینے شروع کیا, بھائی ابھی ہم کو یہ کام ہے, ہم بعد میں آ جائیں گے, ابھی ہم بزی ہیں, ابھی ہم نے یوں ہے, ابھی ہم نے اپنا سامان. ایک دن تو میرا اسی وضاحتوں میں گزر گیا. اب مجھے پتہ لگا یہ جتنی مرضی بک بک کرتے رہیں, آپ ان کو مڑ کے بھی ان کی شکل کی طرف بھی نہ دیکھیں, پھر ان کو پتہ لگتا ہے کہ ہاں بھئی یار ہم کچھ غلط کر رہے ہیں. اب ہم 2-3 روز سے یہ کر رہے ہیں, مال میں جاتے ہیں جب یہ بولتے ہیں نا تو وہ چاہے عربی چاہے اجمی چاہے پاکستانی چاہے انڈین جو بھی ہے, تو آپ ان کی کسی بات کا رسپانس ہی نہ دیں ان کو. اور وہ عود لگانے کے لیے بھئی میں لگاتا ہی نہیں, مجھے الرجی ہے, لیکن نہیں زبردستی آ کے آپ کے ہاتھ کو وہ ایسا بھی ہو ہمارے ساتھ وہ لگا رہے ہیں کہ یہ دیکھو خوشبو دیکھو, جیسے آپ نے سونگی اور اندر آ کے دیکھو تو صحیح, اندر آ کے دیکھو تو. یہ حالت انہوں نے مدینہ کی ہوئی ہے. اور چلو کاروبار ہے, بزنس ہے, جس نے لینا اس نے لینا ہی, لیکن آپ کم سے کم اس کو اس حد تک ذلیل نہ کریں کہ جب آسمان نے ریفرنس دیا کہ مدینے کے شہر میں آپ لوگوں نے, آپ یقین کا اجوا کی کھجور جو ہے نا, اجوا کی جو 27 ریال 28 ریال اور ایک کوالٹی کی 30 ریال تک, آپ سوچیں یہیں دکاندار اسی مال میں اسی دکاندار کے برابر بیٹھا ہوا بولا 70 روپیہ, جس نے اس میں کہا بولا آپ تو 70 میں دیں گے, اور 50 اس نے نارمل بتائی 50 ریال. تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. اتنا ماحول انہوں نے خراب کیا ہوا, خاص طور پہ ہمارے ماشاءاللہ ہمارے اپنے پیارے عزیز وطنی عزیز کے لوگوں نے, کیونکہ ہم کو زیادہ تر تو پاکستانی ہی ٹکرائے تھے جنہوں نے یہ کی جو یہ کر رہے ہیں. اچھا, جہاں تک اب بارگیننگ کا سوال ہے تو مجھے یہ تو کنفرم ہو گیا کہ ایک بھی دکان کوئی ایسی ہمیں نہیں ملی جس بندے نے یہ ایک فکس پرائس بتایا کہ یہ پرائس ہے میری, بھئی آپ نے لینی ہے لو, نہیں لیں, بھلے وہ مہنگی ہی لگائے پرائس, لیکن نہیں, بس صرف جھوٹ چل رہا ہے یہاں, جھوٹ بک رہا. انہوں نے قیمت بتانی ہے سامنے اسی وقت کہ یہ جائن مالا 15 ریال کا, آپ چلنے لگتے ہیں, بولا اچھا 10 لگا لیں گے, آ جاؤ. بھئی سوال ہے کہ آپ اس کو 10 والے کو آپ 15 کیوں مانگ رہے ہیں؟ اس کا مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ظاہری شکل سے بھی پتہ لگ جاتا ہے یہ باہر کے لوگ آئے ہیں, بس ان کو جتنا مرضی لوٹ لو. آپ سیدھا 10 ہی بتائیں, اور اس کے پھر اس کی مرضی اپنی. جو چیز ہم نے اب تک دیکھی ہے خریدنے کے لیے, جتنی مرضی مہنگی جتنی مرضی سستی, قیمتیں اس کی ایک قیمت کسی نے بھی نہیں رکھی ہوئی ہے. یہ یہاں کا یہ ٹرینڈ ہے. تو جو میرے ہمارے ویورز ہیں, جو دیکھنے والے ہیں, میری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ان کے منہ میں یہ اس طرح آپ منہ مانگے پیسے کسی کو نہیں ڈالنا. 1 ریال کی کوئی چیز وہ کہتا ہے نا, تو آپ کہو جی میں نے تو 50 وہ دینے ہیں, وہ پتہ نہیں مجھے تو ان کے چینج کا آدھا ریال کہہ لیں, چلو آدھا ریال دینا, تو یہ کہیں گے اچھا آپ 1.25 ریال میں یہ لے لیں. یہ حال ہے یہاں مدینے میں, اور دور نہیں, یہی ساری مارکیٹیں یہ جو مسجد نبوی کے ساتھ ساتھ یہ حال ہے. تو آپ بغیر بارگیننگ کے 1 ریال والی چیز بھی ان سے پورے ریال میں نہ لیں. میں تو ابھی نتیجے پہ پہنچا ہوں.